फिर आपको अपडेट करते चलें कि चेयरमैन पीटीआई की अहलिया और बहनों के दरमियान इक़्तिदार की जंग छिड़ चुकी है और बुशरा बीबी और लतीफ़ खोसा की ऑडियो लीक हुई है। चेयरमैन पीटीआई की अहलिया और बहनों के दरमियान इक़्तिदार की जंग छिड़ी है और जिस पर जो है वो बुशरा बीबी और लतीफ़ खोसा की ऑडियो जो है वो लीक हुई है। इब्राहिम लकी हमारे साथ मौजूद है जो कि हमें तफसीलें इस पर अपडेट कर रहे थे। और एक बार मरतबा फिर आपको अपडेट करते चलें कि चेयरमैन पीटीआई की अहलिया और बहनों के दरमियान इक़्तिदार की जंग छिड़ गई है। बुशरा बीबी और लतीफ़ खोसा की ऑडियो लीक हुई है। अब से कुछ देर पहले आपको वो ऑडियो भी सुनवाई गई है जिसमें बुशरा बीबी और लतीफ़ खोसा के दरमियान गुफ्तगू हुई है और अब जो है उस गुफ्तगू की जो ऑडियो है वो लीक हो चुकी है। चेयरमैन पीटीआई की अहलिया और बहनों के दरमियान इक़्तिदार की जंग छिड़ गई है। बुशरा बीबी और लतीफ़ खोसा की जो है ऑडियो लीक हो चुकी है। आपको अपडेट कर रहे हैं, चेयरमैन पीटीआई की अहलिया और बहनों के दरमियान इक़्तिदार की जंग छिड़ गई है। बुशरा बीबी और लतीफ़ खोसा की ऑडियो लीक हुई है। ऑडियो में गुफ्तगू क्या हुई है ये आपको भी सुनवाते हैं कि वहाँ तो हमारा मसला पड़ गया क्योंकि कोई उनकी बहनें भी साथ थीं तो हमारी बल्कि अच्छी खासी वहाँ पे मसला पड़ गया था। अच्छा। तो वो जी वहाँ काफी सारा इशू खड़ा हो गया था। मैं हैरान रह गई थी। फिर मैंने ज्यादा मुनासिब समझा ही नहीं कि मैं उन लोगों से ज्यादा बहनों से बात करूं। बस मैंने खान साहब को कह दिया कि जी मेरे तो सारे केसेस वही करेंगे और आपके जितने अब होंगे जो मैं नहीं समझूंगी कि अब ये लेट हो रहा है तो वो मैं उन्हीं को दूंगी। चले वो कहती हैं कि मेरे साथ इसने बदतमीजी की है। मैंने वो असल में हुआ उन्होंने कहा कि जी उसने हमारे से इतनी बदतमीजी की है कि हम सोच नहीं सकते थे कि किसी की हिम्मत हो इतनी। तो मैंने उनको आगे से ये कहा, मैंने कहा इनको क्या जरूरत थी कि ये तीनों उठ के उनके ऑफिस चली जाएं। मैंने कहा ये कौन होती है पूछने वाली। कहती नहीं हम पूछने गए थे कि आपने ये वाली जहर वाली लाइन क्यों लिखी है। वो जिस तरीके से बोल रही थी मैंने कहा आप इस तरीके से मत बोलें। तो वो जी काफी बोली, बहुत ज्यादा बोली। तो मैंने खान साहब को कहा जी नहीं बस मेरे वकील वही है। तो मैं फिर उठ के आ गई। वो पता नहीं उनको क्या प्रॉब्लम है। वो कहती हमने जाना नहीं था, हमें उनकी खोसा साहब की वाइफ ने कहा कि तुम लोग जाके मिलो। मैंने कहा इनकी आपस में लड़ाइयाँ शुरू हो जाएंगी। फिर मैं खामोश ही हो गई। जी मैं बदतमीजी करने वाला हूँ ही नहीं। मैंने जरूर ये कहा है कि देखें बार बार आप प्लीज मत इसको इंसिस्ट करें। आप मुझे आप करने दें जिस तरह से मैं तो मुनासिब। उन्होंने इसी ये नहीं बात को कहा। उन्होंने कहा जी बदतमीजी करी है। मैंने क्या बदतमीजी करनी थी। नहीं जी अब मैं आपको बताती हूँ। उन्होंने ये नहीं कहा कि वो इस पिटीशन के लिए गई हैं। वो कहती है ये तो है ही झूठ। हम तो गए थे उनसे वैसे मिलने के लिए। हाँ आगे उनका रवैया उन्होंने खान को कहती तुम्हारे बारे में 9 मई के हवाले से साइफर के हवाले में इतना बुरा बोल। बल्कि वहां तो हमारा मसला पड़ गया क्योंकि कोई उनकी बहनें भी साथ थीं तो हमारी बल्कि अच्छी खासी वहां पे मसला पड़ गया था। अच्छा। तो वो जी वहाँ काफी सारा इशू खड़ा हो गया था। मैं हैरान रह गई थी। फिर मैंने ज्यादा मुनासिब समझा ही नहीं कि मैं उन लोग। ऑडियो आपने सुनी है, एक मरतबा फिर क्या गुफ्तगू हुई ये भी आपने जानी। इस पर हमें ज्वाइन किया है नजम वली साहब, एडिटर नई बात हैं, जो कि सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा, ऑडियो तो आपने सुनी ही होगी और हमने माजी में भी देखा है कि ऑडियो लीक्स का जो सिलसिला है वो तो बढ़ता ही जा रहा है और एक नई जो ऑडियो है वो सामने आई है, लीक हो चुकी है। क्या कहेंगे इस पर? देखिए जहाँ तक ऑडियो लीक्स की बात है तो यकीनी तौर पर इस पर सबका इत्तेफाक है कि ऑडियो लीक्स नहीं होनी चाहिए। लेकिन उससे बढ़ के आगे इस चीज़ पर भी सबका इत्तेफाक है कि इन ऑडियो लीक्स में जो बातें होती हैं और जो इंकशाफात होते हैं वो भी नहीं होने चाहिए। इस वक्त जो सूरत हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई खुशकुन नहीं है। और मैं ये देख रहा था कि खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो पुराने तमाम नजरियाती कारकुन जो ये समझते थे कि वो एक ऐसी जमात में मौजूद हैं जहां पर मौरूसियत नहीं है और वो समझते थे कि एक ऐसी जमात जहां पर मेरिट की बात की जाती है, वहां पर एक ऐसे शख्स को, मैं बैरिस्टर गोहर अली खान की बात कर रहा हूँ, उनको चेयरमैन नामजद कर दिया गया जिनके बारे में, जिनकी खिदमात के बारे में कोई नहीं जानता, बल्कि इनके बारे में ये कहा जा रहा है कि अभी कुछ अर्सा पहले तक तो ये पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन का हिस्सा थे। तो ये नजरियाती कारकुनों के लिए एक बड़ा धचका था क्योंकि ये समझा जा रहा था कि हामिद खान से लेकर बहुत सारे नाम ऐसे हैं जिन्होंने शुरू से लेकर अब तक साथ निभाया है, उनको
ذمہ داری دی جا سکتی ہے. ایک تو یہ مسئلہ پیدا ہو رہا ہے. دوسرا یہ ایک طویل عرصے سے بات ہو رہی تھی، اس کی تردید ہو رہی تھی کہ جناب بشرا بی بی اور علیمہ خان اور جو ان کی باقی بہنیں ان کے درمیان کوئی اختلافات نہیں ہیں، لیکن یہ اختلافات بالکل واضح ہیں. پارٹی کی قیادت کے لیے آپس میں رسہ کشی کی جو اطلاعات ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ذرائع سے اس سے پہلے بھی سامنے آتی رہی ہیں، اور اس آڈیو لیک نے اس چیز کو واضح کر دیا ہے کہ یہ اختلافات اپنی جگہ پر موجود ہیں. یہ صورتحال وہی ہے جو الزام ریحام خان پر لگایا جاتا تھا کہ وہ عمران خان کی جگہ پر پارٹی کی قیادت کو سنبھالنا چاہتی ہیں. اسی قسم کا کام اب بشرا بی بی کرنا چاہ رہی ہیں، اور اس کے لیے جو ہے وہ اپنی دھڑے بندی کر رہی ہیں. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ خود وکلا کے اندر اس کے حوالے سے دھڑے بندی آ چکی ہوئی ہے. آپ ان تمام اطلاعات کو دیکھیے، یہ جو اس سے پہلے پارٹی کے چیئرمین نامزد کرنے کے حوالے سے اور عمران خان صاحب کے الیکشن نہ لڑنے کے حوالے سے جو آپس میں رہی اور جو آپس میں کنفیوژن رہی، جس طرح شیر افضل مروت نے ایک چیز کا انکشاف کیا اور بعد وہ ٹھیک ثابت ہوئے، علی ظفر نے کچھ اور بات کی، شعیب شہین نے کچھ اور بات کی، اور اسی طرح بعد میں لطیف کھوسا جو کہ اس وقت ہمیں بشرا بی بی کے دھڑے میں نظر آ رہے ہیں، انہوں نے کچھ اور بات کی. تو یہاں سے دو چیزیں واضح ہوتی ہیں. ایک یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس وقت مکمل طور پر وکلا کے قبضے میں آ چکی ہوئی ہے. وکلا جو ہیں اس کو لیڈ کر رہے ہیں، آگے لے کر چل رہے ہیں. وہ پرانے پولیٹیکل ورکرز جو کہ وکیل نہیں ہیں وہ بہت پیچھے رہ چکے ہوئے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ خود ان وکلا کے اندر بھی دھڑے بندی ہے، اور یہ دھڑے بندی جو ہے پارٹی میں آہستہ آہستہ آگے سامنے آئے گی. یہ چیز زیادہ سویر اور مشکل اس وقت ہو جائے گی جب پارٹی انتخابات کی طرف جائے گی. ابھی تو یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ پارٹی کو انتخابات کے لیے بچا لیا جائے، اسی وجہ سے ہفتے کو انٹرا پارٹی الیکشن بھی ہو رہے ہیں. تو یہ چیز بالکل واضح ہے. اور اس میں دوسری بات پاکستان تحریک انصاف کے سیاسی مخالفین کی طرف سے، خاص طور پہ مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ لوگ جو کہ پچھلے 12-13 برس سے پاکستان تحریک انصاف یا ان کے باقی مخالفین جو پچھلے 25 برس سے خواب دیکھ رہے تھے کہ نون میں سے شین نکلے، نون میں سے میم نکلے، وہ تمام کے تمام جو تھے خود اختلافات کا شکار ہو رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بلاول بھٹو زرداری نے میاں نواز شریف پہ چڑھائی کی، باپ اور بیٹے کے اختلافات سامنے آ گئے. اس سے پہلے ہم نے چودھری برادران کو دیکھا، چودھری پرویز الہی بڑی سخت باتیں کیا کرتے تھے. وہ شین اور پے جو تھی مسلم لیگ کاف چھوٹی سی تھی، اس میں بھی وہ دونوں الگ ہو گئے. اب آپ یہ دیکھیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر جس طرح دھڑے بندی آ رہی ہے اور جس طرح تقسیم در تقسیم ہوتی چلی جا رہی ہے، یہ بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہوگی. اور آگے چل کر جب ٹکٹوں کی تقسیم کا مرحلہ آئے گا یا باقی مرحلے آئیں گے اور انتخابی مہم چلانے کی بات کی جائے گی تو وہاں پر بھی یہ تقسیم سامنے آئے گی. پاکستان تحریک انصاف ایک مشکل مرحلے سے گزر رہی ہے، اور اس میں کوئی اختلاف ہی نہیں ہے کہ آنے والے دن اس کے لیے مزید مشکل ہوں گے، مزید جو ہے تقسیم سامنے آئے گی. اور یہ جو لڑائی ابھی یہاں پر ہے اس کو ابھی تک کنٹرول کیا ہوا ہے، یہ جو ہے مزید کھل کر سامنے آئے گی. جی، آنے والے دن جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے لیے مزید مشکل ترین ہو جائیں گے. ایڈیٹر نئی بات نجم ولی صاحب خان ہمارے ساتھ موجود تھے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا، ہمیں اپنا موقف دے رہے تھے.